अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा रिश्ता या ताल्लुक बारिश की तरह नहीं होता कि बरसने के बाद ख़त्म हो जाए, बल्कि हवा की तरह होता है, खामोश मगर हमेशा आपके आसपास। अल्लाह खालिक़े कायनात हमारे तमाम अच्छे रिश्तों को हमेशा कायम और दायम रखे और हासदों के हासिल से महफूज रखे। आप सबसे एक छोटी सी दरख्वास्त है, वीडियो को फुल वॉच ज़रूर दीजिएगा। ऐसा दरवाज़ा बने जिससे खैर दाखिल हो, अगर ऐसा नहीं कर सकते तो वो खिड़की बने जिससे रोशनी गुजरे, अगर ऐसा भी नहीं कर सकते तो ऐसी दीवार बने जो थके हुओं को सहारा दे, क्योंकि अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत ही अल्लाह से मोहब्बत है। बराए मेहरबानी आजकल की मोहब्बत ना समझ बैठिएगा। गुस्सा इंसान का सबसे बड़ा और ख़तरनाक दुश्मन है, जिसके बायस इंसान अपने काबू में नहीं रहता और आपे से निकलकर ना सिर्फ दूसरों की दिल शिकनी करता है, बल्कि अपनी नेक नामी को भी खाक में मिला देता है। तरबियत: किसी इंसान से बात करते वक्त इस बात को तसल्ली और गौर से सुने, वरना बात समझ ना आने की सूरत में पेचीदगियां पैदा हो जाएंगी, जो अक्सर कीमती रिश्तों का इख्तिताम बनती हैं। आयतल कुर्सी की फजीलत: जब घर से निकलते वक्त पढ़ोगे तो 70,000 फरिश्ते हर तरफ से आपकी हिफाजत करेंगे। जब घर में दाखिल होते वक्त पढ़ोगे तो आपके घर में मोहताजी दूर होगी। जब वजू करके पढ़ोगे तो 70 दर्जे बुलंद होंगे। अगर रात को सोते वक्त पढ़ोगे तो एक फरिश्ता सारी रात आपकी हिफाजत करेगा। अल्लाह ताला हम सबको अपनी तरफ इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। हम किसी के दिल में झांक नहीं सकते, ये जान नहीं सकते कि कौन हमारे साथ कितना मुखलिस है, लेकिन वक्त और रवैये जल्द ही ये एहसास दिला देते हैं कि कौन हमारा अपना है। आंसू को बहुत समझाया कि तन्हाई में आया करो, यूं भरी महफिल में तमाशा ना बनाया करो। आंसू भी तड़प के बोला, तुझे महफिल में अकेला पाया इसलिए चला आया। कभी कभी अच्छा लगता है सबको जानकर अनजान वरना चुप रहकर सामने वाले की चालाकियां देखना कि वो हमें बेवकूफ़ बनाने के लिए कहां तक जा सकता है। किसी ने पूछा कौन अपना है कौन नहीं, जवाब आया अगर वक्त अपना है तो सब अपने हैं, वरना कोई अपना नहीं। तेरा होना मेरे लिए सबसे ख़ास है, तू दूर है मगर धड़कन से भी ज़्यादा दिल के पास है। रिश्तों को संभालने के लिए झुकना पड़े तो झुक जाएं, लेकिन अगर हर बार आपको ही झुकना पड़े तो रुक जाएं। बहन बड़ी बेटी: दुनिया की अनमोल चीज़ों में से एक बड़ी बहन का प्यार। बड़ी बेटी माँ की बेहतरीन दोस्त होती है। बड़ी बहन माँ के बाद माँ का हक रखती है। खुशनसीब है वो जिसकी बहन इसको जान से ज़्यादा प्यार करती है। अगर पूरी दुनिया का आपका साथ छोड़ दे फिर भी बहन आपका साथ नहीं छोड़ती। अल्लाह ताला सबकी बहनों को सलामत रखे। वक्त के साथ साथ बहुत कुछ बदल जाता है, लोग भी, रिश्ते भी, एहसास भी, कभी कभी हम खुद भी। नमाज पहले या खाना पहले खाया जाए? सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी के सामने शाम का खाना रखा जाए, इधर नमाज खड़ी हो तो पहले खाना खा ले और नमाज के लिए जल्दी ना करे जब तक खाना खाने से फारिग ना हो। सही मुस्लिम 1244। फिक्र ना करो, अल्लाह पाक ऐसा वक्त बहुत जल्द लाएगा जब तुम अपनी आंखों से अपने लिए मौजज़े होते देखोगे इंशाअल्लाह ताला। दिल से उतरना: लड़ाई झगड़े के बाद औरत की खामोशी का मतलब मर्द उसके दिल से उतर गया है, और मर्द खुश होता है कि औरत दब गई है, उसकी जीत हो गई है, जबकि उसकी हार है क्योंकि औरत को हारा गया है। बेटियां जहन्नम से आड़ हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास 3 बेटियां होंगी और वो इनके होने पर सब्र करे और इनको अपनी कमाई से खिलाए पिलाए और पहनाए तो वो इस शख्स के लिए क़यामत के दिन जहन्नम से आड़ होंगी। रिश्ता इंसानों से बनाया जाता है, रिश्ते की आड़ में सांप से पाला पड़ जाए तो रिश्ता ख़त्म कर दें। ये मत सोचें कि ताल्लुक़ कितना पुराना और कितना ज़्यादा था। रिश्ते जब टूटने पे आ जाएं तो अच्छाइयाँ अचानक गायब और बुराइयाँ एक एक करके सामने आना शुरू हो जाती हैं। मुनाफिक: रिश्तों से आवारा कुत्ता बेहतर है जो सामने भौंकता है, पीठ पीछे नहीं। बात मनवाने की अजब दुआ:
اے اللہ میری ضرورتیں پوری فرما، حاجت روائی فرما، مجھے پتہ نہیں کیسے، جس طرح کر بس کر دے۔ اپنے مقصد کو تصور کر کے اس دعا کو توجہ، یقین اور دھیان سے جتنا ہو سکے روزانہ پڑھیں، جلد مراد پوری ہوگی انشاءاللہ۔ رشتوں کے بازار میں آج کل لوگ ہمیشہ اکیلے پائے جاتے ہیں جو دل و زبان کے سچے ہوتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ کچھ غلط کرنے سے دکھ ملے، حد سے زیادہ اچھے ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ یہ دعا اللہ کو بہت پسند ہے۔ ترجمہ: اے اللہ بلا شبہ میں نے اپنے نفس پر بہت ظلم کیا ہے اور تیرے علاوہ گناہوں کو بخشنے والا کوئی نہیں، سو تو مجھے بخش دے، اپنی طرف سے بخش دینا، مجھ پر رحم کرنے والا ہے۔ تکبر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کے دل میں ذرہ برابر تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہ ہوگا۔ ایک آدمی نے کہا، انسان چاہتا ہے کہ اس کے کپڑے اچھے ہوں اور اس کے جوتے اچھے ہوں۔ آپ نے فرمایا، اللہ نے خود جمیل و جمال کو پسند فرماتا ہے۔ تکبر حق کو قبول نہ کرنا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا۔ صحیح مسلم 265۔ اپنی قیمت لوگوں کی نظر میں مت تلاش کیا کرو، آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے، آپ کا رب آپ کو بہتر جانتا ہے۔ لمبی عمر ملنا اور اعمال کا نیک ہونا بہت بڑی نعمت ہے۔ سنت یہ ہے کہ آدمی مہمان کو دروازے تک رخصت کرنے جائے۔ نیکیوں کے موسم بہار کے موقع پر اسپیشل رمضان آخر، ایک فرض 70 فرض کے برابر، ایک نفل 1 فرض کے برابر، موقع جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اٹھائیں۔ حرم کی زمین سامنے کعبہ ہو، ہاتھ میں قرآن، دل میں ایمان، زبان پر کلمہ اور جان نکل جائے، آمین یا رب العالمین۔ قبر میں کام آنے والے 7 اعمال۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسان کے مرنے کے بعد تو 7 اعمال کا اجر جاری رہتا ہے جب کہ انسان اپنی قبر میں ہوتا ہے۔ نمبر 1، کسی کو علم سکھایا جائے، نہر کھود کر پانی جاری کروایا جائے۔ نمبر 3، پانی کا کنواں بنوایا جائے یا درخت لگایا جائے، مسجد بنوائی جائے، قرآن مجید کو اپنے پیچھے چھوڑ گیا ہو، اپنے پیچھے ایک اولاد چھوڑ دی ہو جو اس کو پڑھ کر بخشے گی۔ انسان بچ سکتا ہے تکبر سے، سلام کے ذریعے، مصیبت سے، صدقہ کے ذریعے، بیماری سے، دعا کے ذریعے، غصے سے، صبر کے ذریعے۔ فرمان حضرت سیدنا عبدالعزیز بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نماز آدھے راستے تک پہنچاتی ہے، روزہ بادشاہ حقیقی کے دروازے تک پہنچاتا ہے، جبکہ صدقہ اس کے دربار میں داخل کر دیتا ہے۔ ایک مسلمان کی زندگی میں اگر 5 وقت کی پابندی نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اللہ کی رحمت پانے کا اہم ذریعہ نماز ہے، نماز ہے، نماز ہے۔ دعا وسیلہ ہے، حوصلہ ہے، محبت ہے، راز ہے، ہمدردی ہے، طاقت ہے۔ دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی بلکہ اپنے مقررہ وقت پر قبول ہوتی ہے۔ بے شک فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے پر تمام آسمان و زمین والے، یہاں تک کہ چونٹی اپنے سوراخ میں اور یہاں تک کہ مچھلی اس کی بھلائی کے خواہاں چاہنے والے ہیں، جو لوگوں کو اچھی چیز کی تعلیم دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک بنائے۔ وہ چیزیں جو ہم خرید نہیں سکتے، دوست، محبت، امید، خواب، صحت، خوشیاں اور وقت، جو ہم سب میں بانٹ سکتے ہیں اور خرید نہیں سکتے۔ دعا غموں کی قفل زدہ محل میں آس کی اکلوتی کھڑکی ہوتی ہے۔ الحمدللہ سب کچھ میسر ہے، زندگی نہیں بلکہ جو کچھ میسر ہے اس پر خوش رہنا اور شکر ادا کرتے رہنا زندگی ہے۔ فٹ رہنا ہے تو ناشتہ بادشاہوں کی طرح، دوپہر کا کھانا عام آدمی کی مانند اور رات کا کھانا غریبوں کا سا ہونا چاہیے۔ پانی کو چوس کر پیو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پانی کو چوس کر پیو، یہ زود ہضم ہے اور بیماری سے بچاتا ہے۔ 3 چیزیں اگر دی جائیں تو منع نہ کرو۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، خوشبو، تکیہ اور دودھ۔ اے اللہ ہمیں رمضان المبارک کے لیے سلامت رکھ اور رمضان المبارک کو ہمارے لیے رحمت بنا، آمین یا رب العالمین۔
लोगों के साथ उनके किरदार के मुताबिक नहीं बल्कि अपनी तरबियत के मुताबिक रवैया इख्तियार कीजिए। जो सहना सीख जाते हैं वो कहना छोड़ देते हैं। हर रुकावट में कोई ना कोई बेहतरी छुपी होती है। जो अल्लाह तक ले जाए उसे ठोकर नहीं कहते। या अल्लाह सारी जिंदगी अपने अलावा किसी का मोहताज ना करना। सीख नहीं पाया मैं मीठे झूठ का हुनर, कड़वे सच ने कई लोग छीन लिए मुझसे। कुछ बातें समझाने से नहीं खुद पर बीत जाने से समझ में आती हैं। आप सबसे एक छोटी सी दरख्वास्त है, वीडियो को फुल वॉच जरूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जो चैनल पर नए हैं बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।